अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हसन वाहिद कोच के यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। आज जो है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बड़ा फैसला महफूज किया गया है, खास तौर पर पंजाब और KPK में इलेक्शन के हवाले से। इस सब की डिटेल जो है मैं आपके सामने रखूँगा और किस तरह PDM का बयानिया जो है वो एक बर्बाद हुआ, किस तरह PDM के बयानियों को जो है वो तबाह कर दिया गया। ख़ास तौर पर ये आइन की अदालत जो आपको मेरे पीछे नज़र आ रही है, जो कि आइन की मुहाफिज है ये अदालत, इसी अदालत को किस तरह से प्रेशराइज़ करने की कोशिश की गई 13 जमातों की जानिब से, किस तरह से यहाँ के जजेस जो कि आइन के मुहाफिज हैं उनको प्रेशराइज़ करने की कोशिश की गई और उस बयानिए को किस तरह से जजेस ने जो है वो कमरा अदालत ने शिकस्त दी, वो सारी चीज़ें मैं आज आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि केस की समाअत जो है 11:30 बजे उसका आगाज़ हुआ। तो फ़रूक एच नाइक जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है और अकरम शेख जिनका ताल्लुक जो है मुस्लिम लीग नून से है, फ़रूक एच नाइक रोस्टम पर आए तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इस्तफसार किया कि आपकी जमातों ने तो बाइकाट कर दिया है, क्या आप अदालती कार्रवाई का फिर भी हिस्सा बनना चाहते हैं? फ़रूक एच नाइक ने कहा जी हाँ जी, मैं तो अदालती कार्रवाई का हिस्सा बनना चाहता हूँ और हमने कोई बाइकाट नहीं किया। उसके अलावा अकरम शेख ने मौक़िफ़ अपनाया कि भाई हमने जो है वो अपना वकालतनामा वापस नहीं लिया, तो ये इस चीज़ का साइन है, हम जो है वो अदालती कार्रवाई का हिस्सा बनना चाहते हैं। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि भाई आपकी जमातों ने एक अलामिया जारी किया था, मेरे रजिस्ट्रार ऑफिस से जो है वो अलामिया मुझे मिला है जिसमें वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि आपने 3 रुकनी बेंच पर अदम एतमाद का इजहार किया और फिर जो है आपने अदालती कार्रवाई का बाइकाट कर दिया। अब जो है आप इस अदालती कार्रवाई का हिस्सा बनना चाहते हैं तो पहले आप ऐसा करें, अपनी अपनी जमातों के पास जाएँ, उनसे तहरीरी तौर पर यकीन दहानी लें, उनसे बात करें, फिर आके जो है वो मुझे बताएं और फिर आप जो है वो अदालती कार्रवाई का हिस्सा बने। इसके बाद उन्होंने अटार्नी जनरल को बुलाया, उन्होंने कहा कि आप जो है वो आके दलाइल दें। अटार्नी जनरल अब जब पाकिस्तान आए तो उनसे भी कहा गया कि वफाकी हुकूमत भी जो है वो अदालती कार्रवाई का बाइकाट करती है। तो अटार्नी जनरल ने कहा नहीं जी, वफाकी हुकूमत अदालती कार्रवाई का बाइकाट नहीं करती, क्योंकि वफाकी हुकूमत जो है वो आइन को रिप्रेजेंट करती है और आइन के मुताबिक जो है वो इस अदालती कार्रवाई का हिस्सा बनेंगी। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उनकी तारीफ़ की और कहा कि आप जैसे एक अच्छे अटार्नी जनरल से मुझे यही उम्मीद थी। उसके बाद जो है वो अदालती कार्रवाई मज़ीद आगे बढ़ी तो अटार्नी जनरल जो मंसूर उस्मान है उनकी जानिब से जो मेन पॉइंट्स उठाए गए वही 1 मार्च वाला फ़ैसला उठाया गया और कहा गया इस हवाले से कि 1 मार्च का जो फ़ैसला था वो 4-3 का था, बेसिकली वो 3-2 का नहीं था। उसी हवाले से सारी डिबेट हुई तो वहाँ पर जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस इजाजुल हसन और जस्टिस अतर मिनल्ला जो है उन्होंने बड़े अहम पॉइंट उठाए। उन्होंने कहा अगर आप 7 पॉइंट वाले फैसले की तरफ जा रहे हैं फिर तो वो 9 रुकनी बेंच था और वो 4 जजेस जो हैं वो खुद अलग नहीं हुए थे बल्कि उन्हें उस बेंच से निकाला गया था। अब यहाँ पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा अगर मैं चाहता तो उन्हें जो है वो नोटिफिकेशन जारी कर देता और उसके बाद उन्होंने कहा कि उस 9 रुकनी बेंच ने वाज़िया तौर पर जो है एक आर्डर दिया था जिसमें कहा था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो एक नया बेंच तश्कील दें। तो क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अपनी मर्ज़ी के 5 जजेस जो है वो बेंच में शामिल नहीं कर सकते? क्या आइन जो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ये इख्तियार नहीं देता? तो जो कुछ भी हुआ वो आइन के मुताबिक हुआ, जो कुछ भी हुआ वो कानून के मुताबिक हुआ। इसके बाद जो है वो सेक्रेटरी दफ़ा भी आए, सेक्रेटरी ख़जाना के भी हुए। सेक्रेटरी दफ़ा जब आए तो उन्होंने बताया जी ये बड़े हसास मामलात हैं और ये मामलात जो हैं वो इन कैमरा इजलास सेशन होना चाहिए, उसमें हम आपको बताएंगे, यहाँ पर नहीं बताए जा सकते। जब चीफ जस्टिस ने बैरिस्टर अली ज़फ़र जो कि PTI के वकील हैं उनसे पूछा तो उन्होंने कहा नहीं जी ये कोई हसास मामला नहीं है। इनसे पूछे कि रिज़र्व फोर्स भी तो होती है, हमें कोई ऐसे फौजी तो चाहिए नहीं जिन्होंने मैदान जंग में लड़ना है, कोई कम्बैट हमें फोर्सेस नहीं चाहिए, हमें वो लोग चाहिए जो कि सिर्फ वहाँ पे खड़े होकर लुक आफ्टर करें, जो कि सारे मामले को देख सकें। तो इसके बाद उन्होंने बताया कि रिज़र्व फोर्स को भी बुलाने का एक तरीका होता है और फिर तहरीरी तौर पर जो है वो उनसे जवाब मांगा गया। तो जो सेक्रेटरी दफ़ा हैं उन्होंने कहा तहरीरी तौर पर जवाब जो है मैं आपको कल दूंगा, हमें 1 दिन की मोहलत दें। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने मोहलत दे दी, लेकिन फिर जब आखिर में समाअत का आखिर होने लगा तो फिर अटार्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि वो जो तहरीरी तौर पर जवाब है वो आपको आज ही जो है वो मिल जाएगा। उसके बाद सेक्रेटरी ख़जाना आए, सेक्रेटरी ख़जाना ने भी जो है वो एक सेक्रेटरी ख़जाना खुद जो है वो नहीं आए, एडिशनल सेक्रेटरी ख़जाना जो है वो पेश हुए और बताया गया कि सेक्रेटरी ख़जाना की जो तबीयत थी वो ख़राब थी। उन्होंने जो है वो एक नोटिफिकेशन, एक तहरीर जो थी 1 सफ़े पर मुश्तमिल वो जमा कराई जिसमें उन्होंने आप कह लें जमा मनफी करके सारा हिसाब किताब बताया हुआ था। तो असद उमर उस मौका पर जो है वो रोस्टम पर आए और असद उमर ने बताया कि पाकिस्तान का जो बजट है वो 9500 अरब रुपए का है, जिसमें से अभी टोटल जो है वो तकरीबन कोई 4500 अरब रुपए खर्च हुए हैं और बकाया बजट जो है अभी मौजूद है। उन्होंने वहाँ पर कोरोना के हवाले से मिसाल दी। उन्होंने कहा कि जब कोरोना के डेज आए थे तो हमने 200 अरब रुपए निकाल लिए थे और हमें पता था, हम बैठे, हमने एक मीटिंग की, हमने डिसाइड किया कि कहाँ से पैसे जो है वो निकाले जा सकते हैं और अगर निकाल भी लें तो कोई ज़्यादा जो है वो फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये तो सिर्फ 20 अरब रुपए है, जो कि अगर हम देखें जो हमारा बजट है उसके 1% भी नहीं बनता बल्कि 0.02% बनता है, यानी बजट के 1% का 10% भी नहीं बनता, 1% का सिर्फ 2% बनता है हमारे बजट का। कोई ये पैसे क्यों नहीं आ सकते? वहाँ पर तरक्याती बजट की भी बात हुई, गैर तरक्याती बजट की भी बात हुई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने तजवीज़ भी दी कि आप जो है वो चलो तरक्याती बजट से पैसे नहीं निकाल सकते तो गैर तरक्याती बजट से जो है वो पैसे निकाल कर ले आए। फिर इन द एंड
جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے جو وکیل ہیں عرفان قادر بڑے زور لگا کہ وہ الیکشن کمیشن کی نمائندگی کرنے یہاں پر آئے، وہ آئے اور انہوں نے جو ہے وہ بنیادی طور پر جو پرانا فیصلہ تھا اسی پر سوالات اٹھا دیے اور کہا جی صدر جو ہے وہ احکامات نہیں دے سکتے، آپ پہلے 3-4 کا فیصلہ کریں، آپ کی عدلیہ کے اندر پھوٹ ہے۔ تو وہاں پر چیف جسٹس آف پاکستان نے ایک جو بیانیہ کریٹ کیا جا رہا تھا پی ڈی ایم کی جانب سے، اس کو یوں سمجھے کہ مکمل طور پر دھڑام سے برباد کر دیا، اور اس میں چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ میری جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے ملاقات ہوئی جس میں انہوں نے کچھ چیزیں جو ہیں وہ ہائی لائٹ کی ہیں، بقایا کوئی ہمارے اختلافات زیادہ نہیں ہیں، ہماری کچھ چیزوں پر جو ہے ہمارے جو ہیں آپ یوں کہہ لیں کہ ہمارے موقف مختلف ہے لیکن ہمارے اختلافات نہیں ہیں، آپ جو ہیں وہ ان چیزوں پر بات نہ کریں۔ اس کے بعد عرفان قادر نے انہی جو ہے پوائنٹ پر دلائل دیے کہ آپ پہلے 3-4 کا فیصلہ دیکھ لیں، اگر 3-4 کا فیصلہ ہے تو پھر یہ درخواست ہی نہیں بنتی، پھر کوئی حکم عدولی ہی نہیں ہوئی۔ دوسرا انہوں نے پوائنٹ اٹھایا کہ صدر پاکستان جو ہے وہ احکامات ہی نہیں دے سکتے الیکشن کے حوالے سے، خاص طور پر جو پنجاب میں دیے گئے، کیونکہ یہ صدر کی صوابدید نہیں ہے، صدر سے وہی کام کر سکتے ہیں جو وفاقی کابینہ جو ہے وہ انہیں ایڈوائز کرے گی۔ تو اس پر جو ہے وہ اینڈ جو ہے وہ عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ ہمیں افسوس ہوا کہ آپ نے صرف یہاں پر سیاسی باتیں کی ہیں، آپ نے عدالت کی آئینی طور پر جو ہے وہ کوئی معاونت نہیں کی، اور پھر کہا گیا کہ فیصلہ جو ہے وہ آج محفوظ کر لیا گیا ہے، کل جو ہے وہ فیصلہ سنایا جائے گا۔ واضح طور پر جب اگر ہم دیکھیں تو ایک چیز تو نظر آ رہی ہے کہ فیصلہ یہی ہوگا کہ آئین کے مطابق انتخابات تو ہونے ہیں 90 دن کے اندر۔ اب تھوڑا سا ہم کیس کے بیک گراؤنڈ میں اگر چلے جائیں تو 25 مارچ کو پی ٹی آئی کی جانب سے ایک آئینی درخواست جو ہے وہ سپریم کورٹ میں جمع کرائی گئی تھی۔ اس سے پہلے الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ یہ کیس بیسیکلی الیکشن جو ہے وہ ملتوی کر دیے تھے پنجاب اور کے پی کے اندر، ان کی ڈیٹ 30 اپریل سے بڑھا کر جو ہے خصوصی طور پر پنجاب کے اندر 8 اکتوبر کر دی تھی، جس پر پی ٹی آئی نے ایک درخواست جو ہے 25 مارچ کو دی، جس کو 27 مارچ کو ٹیک اپ کیا چیف جسٹس آف پاکستان نے، اور 5 رکنی جو ہے وہ لارجر خصوصی بینچ جو ہے وہ تشکیل دیا۔ اس بینچ نے پہلی سماعت کی تو تمام فریقین کو نوٹسز جاری کیے۔ اب دوسری سماعت 28 مارچ کو ہوتی ہے جس میں دلائل دیتے ہیں پی ٹی آئی کے وکیل بیرسٹر علی ظفر، اور وہ بتاتے ہیں کہ کس طرح آئین کی پامالی کی گئی، کس طرح سپریم کورٹ کے جو احکامات تھے 1 مارچ والے 3-2 کے فیصلے والے، اس کی حکم عدولی کی گئی اور کن کن مواقع پر کی گئی۔ اس کے بعد جو ہے وہ مارچ اگلے دن کے ملتوی ہو جاتی ہے، پھر جو ہے اس کی تیسری سماعت ہوتی ہے 29 مارچ کو۔ 29 مارچ میں جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے وکیل سجیل سواتی جو ہے وہ آتے ہیں، وہ دلائل دیتے ہیں اور وہ بتاتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کو کوئی اعتراض نہیں ہے، ہم الیکشن کروانے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہمیں جو ہے وہ حکومت سپورٹ نہیں کر رہی۔ وہ وہاں پہ بتاتے ہیں کہ سیکرٹری خزانہ نے بتایا ہے فنڈز نہیں ہے، جے ایچ کیو سے رابطہ کیا گیا ہے، سیکرٹری دفاع نے بتایا کہ ہم فورسز آپ کو مہیا نہیں کر سکتے، تو یہ مسائل ہیں، کچھ علاقے حساس ہیں جہاں پر الیکشن نہیں ہو سکتے۔ اب اسی دن جو ہے وہ سماعت اگلے دن کے لیے ملتوی کر جاتی ہے۔ 29 مارچ کی شام کو ایک فیصلہ آتا ہے اسکت نوٹس کا، جو کہ حافظ قرآن کے 20 نمبر لینے کے حوالے سے تھا، اور اس کیس کی سماعت جو ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس امین الدین اور جسٹس شاہد وحید کر رہے تھے، اور جسٹس امین الدین جو تھے وہ اس بینچ 5 رکنی بینچ کا بھی حصہ تھے۔ اس فیصلے میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس امین الدین جو ہیں ایک سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس جو ہوتے ہیں ان کے اختیار کے حوالے سے بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ ڈکٹیٹر کے طور پر جو ہے وہ رول ادا کر رہے ہیں پوری سپریم کورٹ کے اندر، ایسا نہیں ہونا چاہیے، جو بھی اس کو نوٹس لینا ہے اس میں جو ہے باہمی مشاورت ہونی چاہیے، اور ابھی جو ہے وہ مجوزہ قانون سازی بھی کی جا رہی ہے پارلیمنٹ کے اندر رولز اینڈ ریگولیشن کے حوالے سے، رولز اینڈ پروسیجر کے حوالے سے، تو جب تک وہ مجوزہ قانون سازی نہیں ہو جاتی تب تک جو ہے آپ اس معاملے کو روک دیں، جتنے بھی سموٹو لیے گئے ہیں، جتنے بھی اسکوٹ نوٹسز ہیں انہیں جو ہے وہ رک جانا چاہیے، اور پھر اس کے بعد جو ہے معاملے کو آگے بڑھائیں، جس کی بنیاد پر اگلی صبح یعنی 30 مارچ کی جو چوتھی سماعت ہوتی ہے کے پی کے اور پنجاب میں الیکشن ملتوی کیس کے حوالے سے، اس میں جسٹس امین الدین جو ہے وہ آتے ہیں اور خود کو بینچ سے الگ کر لیتے ہیں اس بنیاد پر کہ انہوں نے گزشتہ روز 29 مارچ کی شام والا فیصلہ جو ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ مل کر دیا تھا۔ جب وہ خود کو الگ کر لیتے ہیں تو بینچ جو ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے، اور پھر اس دن کیس کی مزید سماعت نہیں ہوتی۔ شام کو ایک فیصلہ آتا ہے جس میں 4 رکنی بینچ جو ہے وہ تشکیل دیا جاتا ہے، اور جسٹس امین الدین کو جو ہے وہ بینچ سے وہ خود کو ہی الگ کر لیتے ہیں۔ تو 4 رکنی بینچ میں اب شامل ہوتے ہیں جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس منیب اختر۔ اس کے بعد پھر جو ہے اگلی یعنی جمعے والے دن 31 مارچ کی سماعت ہوتی ہے، جس میں جسٹس جمال خان مندوخیل آتے ہیں اور خود کو بینچ سے الگ کر لیتے ہیں اور معذرت کر لیتے ہیں، اور اپنا جو اختلافی نوٹ ہے وہ لکھتے ہیں۔ تو اس میں بتاتے ہیں کہ جسٹس امین الدین نے جب خود کو بینچ سے علیحدہ کیا تو اس کے بعد میرے سے بالکل مشاورت نہیں کی گئی، جو 30 مارچ والا فیصلہ لکھا گیا اس کو میرے سے ڈسکس نہیں کیا گیا، میں پورا دن جو ہے وہ چیمبر میں انتظار کرتا رہا، لیکن شام کو میرے گھر جو ہے
وہ صرف سائن کرنے کے لیے چیزیں پہنچا دی گئی. تو میں سمجھتا ہوں میں اس بینچ میں انفٹ ہوں, تو اسی وجہ سے میں خود کو جو ہے وہ اس بینچ سے علیحدہ کر رہا ہوں. اس کے بعد وہ خود کو اس بینچ سے جو ہے وہ علیحدہ کر لیتے ہیں. جسٹس جمال خان مندوکھیل, اور ایک بار پھر بینچ ٹوٹ جاتا ہے 31 مارچ کو, اور پھر 3 رکنی بینچ جو ہے وہ تشکیل دیا جاتا ہے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے, جس میں جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس منیب اختر شامل ہوتے ہیں. اور 3 رکنی بینچ اس دن کیس کی سماعت کرتا ہے, جس میں سیکرٹری دفاع اور سیکرٹری خزانہ کو طلب کر لیا جاتا ہے, اور پھر کیس کی 6ٹھی سماعت جو ہے وہ آج ہوتی ہے, جس میں اب فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے. اور اب یہ جو فیصلہ ہے یہ کل سنایا جانا ہے. تو امید یہی ظاہر کی جا رہی ہے کہ آئین کی فتح ہوگی, پاکستان کے قانون کی فتح ہوگی, اور آئین جو کہتا ہے 90 دن کے اندر جو ہے وہ پاکستان میں انتخابات ہوں گے.